किस्त नंबर 16 कत्ल, तख्त और अनारकी 1758 से 1765 तक। कहा जाता है सल्तनतें तोप से नहीं गिरती, दरबार की खामोशी, साजिशों की सरगोशी और इक़्तिदार की हवस खुद ही उन्हें गिरा देती है। यही कुछ हुआ आलमगीर सानी के साथ, एक ऐसा मुग़ल शहंशाह जो कागज़ पर तो हुक्मरान था मगर उसकी गर्दन मारने का हुक्म उसके अपने वज़ीर मादुल मुल्क ने दिया। 1759 में दिल्ली का ये रस्मी ताजदार मरहटा साजिश और दिल्ली की दरबारी गद्दारी का शिकार हुआ और चंद दिन बाद तख्त पर बिठा दिया गया मोहम्मद शाह रंगीला का पोता मोहम्मद शाहजहां सोम, एक और कठपुतली जिसके दस्तखत सिर्फ इजाज़त की मोहर थे, फ़ैसले कहीं और होते थे। पंजाब का मंजरनामा, मुग़ल तख्त मौजूद मगर ज़मीन दुर्रानी की। ये बात नाजरीन को हमेशा कंफ्यूज करती है कि अगर मोहम्मद शाहजहां सोम 1759 से 1760 तक दिल्ली का बादशाह रहा तो पंजाब पर कब्ज़ा अहमद शाह अब्दाली ने 1758 में कैसे कर लिया? उसका जवाब है, मुग़ल सल्तनत का मरकज़ बाकी था मगर उसका दायरा इख्तियार सिर्फ दिल्ली के गली कूचों तक महदूद हो चुका था। 1758 में अहमद शाह अब्दाली ने मरहटों को शिकस्त देकर लाहौर, सरहिंद और मुल्तान पर कब्ज़ा किया और यूं पंजाब मुकम्मल तौर पर मुग़ल दायरा असर से निकल गया। मरकज़ ने उस पर न फ़ौज भेजी, न फ़ंड, न सिफारती आवाज़, क्योंकि दिल्ली खुद बेबस थी। अनारकी का अहद 1758 से 1765 तक। पंजाब, दिल्ली और पूरे शुमाली हिंदुस्तान में 1758 से 1765 के दरमियान जो दौर गुज़रा उसे तारीख़दान अहद अनारकी, इरा ऑफ अनारकी कहते हैं। ये वो ज़माना था जब दिल्ली में बादशाह मौजूद मगर बेख्तियार था। सूबे एक एक करके बागियों, मरहटों या दुरानियों के हाथ में जा रहे थे। गुजरात, पंजाब, दक्कन सब नीम खुद मुख्तार सरदारों के रहमो करम पर थे। रोज़ नए वज़ीर, नए बादशाह, नए मुआहदे और नई साजिशें बनती और टूटती थीं। आवाम के लिए ज़िंदगी एक सवाल बन गई थी, क्या कल भी ज़िंदा रहेंगे? ये अनारकी की शिद्दत 1758 से 1765 तक जारी रही, जब तक शाह आलम सानी को तख्त पर बहाल नहीं किया गया और कुछ हद तक मरहटों और अंग्रेज़ों के दरमियान नया तवाज़न न बन गया। इसका नतीजा आलमगीर सानी का कत्ल, मोहम्मद शाहजहां सोम का कठपुतली इक़्तिदार, अहमद शाह अब्दाली का पंजाब पर कब्ज़ा और 7 साला अहद अनारकी। ये सब महज तारीख़ के वाक़यात नहीं बल्कि एक ज़वाल की दास्तान है, जहाँ तख्त सलामत था मगर ताजदार ना था। गुजरात, पंजाब के मुंतज़मीन अहमद शाह अब्दाली और अनारकी के साए में 1758 से 1765 तक। 1758 से 1765 तक का दौर वो था जब तारीख़ के औराक़ पर हुकूमतें नहीं मुज़ाहमतें लिखी जा रही थीं। दिल्ली का तख्त कमज़ोर, मरकज़ खामोश और पंजाब 3 ताकतों के दरमियान खींचातानी का मैदान बन चुका था। अहमद शाह अब्दाली की दुरानी सल्तनत, सिख मिसलें जो हर रोज़ कुव्वत पकड़ती जा रही थीं और मुग़ल असर का बिखरता हुआ साया। ऐसे में गुजरात जैसे शहर में जो भी अफसर तैनात हुआ उसका असल काम हुक्मरानी नहीं बका थी। ये वो लोग थे जो या तो दुरानी इक़्तिदार के नाम पर आए या मकामी असर रसूख के बल पर, मगर उन सब का अंजाम एक जैसा था, सिखों की बढ़ती हुई ताकत के सामने बेबसी पसपाई। आइए उन अफसरान का तारुफ कराते हैं जो इस खून, शोरश और इंतशार के माहौल में गुजरात के नाम पर तारीख़ के औराक़ में लिखे गए। ज़फ़रान खान 1758 से 1759 तक। पिछली किस्त में हम उनका जिक्र कर चुके हैं मगर अब उनका दौरे हुकूमत दुरानी छतरी तले दाखिल हो चुका था। ज़फ़रान खान गालिबन अफ़गान या मुग़ल नस्ल अफसर थे जिन्हें अब्दाली ने गुजरात में फ़ौजी और माली निगरान के तौर पर बरकरार रखा, मगर 1758 से 1759 तक जब मरहटों की साजिश और सिखों का अरूज जारी था, ज़फ़रान खान का इख्तियार महदूद होता चला गया। सिख लश्करों ने गुजरात की फ़ज़ा में अपनी मौजूदगी का ऐलान शुरू कर दिया था और ज़फ़रान खान या तो बरतरफ कर दिए गए या पसपा हो गए। राय आत्मा रामपुरी 1759 से 1763 तक। एक पंजाबी हिंदू ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाले मुअज़्ज़ज़ दीवान या मकामी अफसर जिन्हें शायद दुरानी सरकार ने मकामी कबूलियत की वजह से तैनात किया। राय आत्मा राम ने गुजरात में महसूलात, अमन और इंतज़ामी तवाज़ुन कायम रखने की कोशिश की, लेकिन उनके दौर में 1761 में पानीपत की तीसरी जंग हुई। सिख मिसलें खुसूसन भंगी और शक्कर चकिया बढ़ती जा रही थी। गुजरात एक दो तरफा दबाव में था, दुरानी हुक्म और सिख हकीकत। 4 साल तक वो मनसब पर रहे
مگر اختیار کم، مصالحت زیادہ، اور اختتام شاید خاموش استعفیٰ یا مرکز کی نئی پالیسی کا شکار۔ مقرب خان 1763 سے 1764 تک، نام ہی کافی تھا۔ مقرب یعنی دربار کا قریبی، ممکنہ طور پر افغانی یا مغلیہ اشرافیہ سے تعلق رکھنے والے یہ افسر دورانی اقتدار کی بگڑتی گرفت کو سنبھالنے آئے۔ ان کا کام تھا سکھ لشکروں کی پیش قدمی روکنا اور گجرات میں دورانی دھاک بٹھانا، مگر اس وقت مہر سنگھ اور رنجیت سنگھ کے دادا چرٹ سنگھ سکرچکیہ گوجرانوالا، وزیر آباد اور گجرات کے قرب و جوار میں چھا رہے تھے۔ مقرب خان صرف 1 برس تک مقابلہ کر سکے، پھر یا تو شکست کھائی یا واپس بلا لیے گئے۔ پنڈت جیوا رام 1764 سے 1765 تک، ایک برہمن منتظم، دورانی پالیسی کے تحت مقامی قبولیت اور سول انتظامیہ کے لیے تعینات کیے گئے۔ وہ آخری منتظم تھے جن کا تعلق ایک منظم دیوانی نظم سے تھا، لیکن جب فضا خود غیر منظم ہو تو پھر کتنے بھی قابل منتظم آئیں خاک ہو جاتے ہیں۔ 1764-65 میں سکھ مسلوں نے گجرات پر مکمل قبضہ کر لیا۔ پنڈت جیوا رام یا تو نرمی سے ہٹائے گئے یا سکھ انتظامیہ کے سامنے خود دستبردار ہو گئے۔ مشاہدات کا خلاصہ: دورانی زوال، احمد شاہ ابدالی کی مسلسل آمد و رفت کے باوجود پنجاب میں دیر پا اقتدار قائم نہ ہو سکا۔ سکھ غلبہ، بھنگی، سکرچکیہ اور دیگر مثلیں گجرات سمیت پورے وسطی پنجاب میں طاقتور ہو چکی تھیں۔ مغلیہ اثر کی معدومی، اب مغل صرف تاریخ میں رہ گئے تھے، اقتدار میں نہیں۔ انتظامی افراتفری، ہر افسر صرف 1 سال یا چند ماہ تک منصب پر رہا، نہ استحکام نہ حکمرانی۔ جہاں دھواں باقی تھا وہاں چراغ بجھ چکے تھے۔ یہ تھے وہ آخری نگران جو احمد شاہ ابدالی کے نام پر گجرات جیسے شہر کو سنبھالنے آئے، مگر نہ ان کے پاس لشکر تھا، نہ مرکز سے حمایت، نہ وقت اور نہ وقت کے ساتھ چلنے کی مہلت۔ زعفران خان کی فوجی بصیرت، رائے آتما رام کی مالی مہارت، مقرب خان کا عسکری وقار اور پنڈت جیوا رام کی دیوانی شرافت، سب کچھ بکھرتے وقت میں دفن ہو گیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب سلطنتیں نقشے پر موجود تھیں مگر زمین پر ان کا نشان باقی نہ رہا۔ سکھ مسلوں کے جھنڈے اونچے ہو رہے تھے، دورانی لشکر ہانپ رہے تھے اور مغل صرف دعا کر رہے تھے۔ گجرات کی گلیاں جہاں کبھی مغل نقیب گونجا کرتے تھے اب سکھ نعرے سننے لگی تھیں۔ یہ قسط گواہ ہے ان آخری ساعتوں کی جہاں نہ تخت بچا نہ تاج، بس تاریخ کا ایک باب بند ہو گیا۔ قسط نمبر 17 کا ٹیزر جب گجرات سکھ راج میں داخل ہوا، لیکن یہ اختتام نہیں بلکہ ایک نئے عہد کا آغاز ہے۔ قسط نمبر 17 میں ہم داخل ہوں گے سکھ مسلوں کے بڑھتے قدموں میں، گجرات کی انتظامیہ میں ہونے والی انقلابی تبدیلیوں میں اور ان مقامی سرداروں کی کہانیوں میں جنہوں نے سکھ اقتدار کو خوشی، مجبوری یا مزاحمت کے ساتھ قبول کیا۔ ہم جانیں گے چرٹ سنگھ سکرچکیہ کی بڑھتی طاقت، بھنگی مثل کی گجرات پر گرفت اور وہ لمحات جب مغل اور دورانی پرچم گجرات کی فضا سے ہمیشہ کے لیے غائب ہو گئے۔ تیار رہیے کیونکہ اب ہم داخل ہونے والے ہیں سکھ راج کے سورج کی پہلی کرنوں میں، جہاں تاریخ نے ایک نیا موڑ لیا اور گجرات پہلی بار مغلوں، افغانوں اور مرہٹوں کے بعد کسی پنجابی قوت کے زیر سایہ آ گیا۔